अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू अनदर व्लॉग। मेरा नाम है हमजा साजिद राना। पाकिस्तान, मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान मार्ज़ वजूद आई 14 अगस्त 1947। कई लोगों ने इसे तशबीह दी कि ये खुदा का मौजज़ा है, और कई लोगों ने कहा ये ब्रिटिश सरकार की मजबूरी थी कि उन्होंने बरे सगीर छोड़ा और हिंदुस्तान और पाकिस्तान जैसे दो मुल्क बना दिए। लेकिन पाकिस्तान जब से वजूद में आया, पाकिस्तान ने अपने नज़रियात पे खड़े होने के बजाय दूसरे मुल्कों के मफाद को मुकद्दम समझा। मेरी मुराद है अंकल साम से, अमेरिका से। पाकिस्तान ने पहले दिन से ही फ्रॉम डे वन अमेरिकन सियासत को, अमेरिकन स्टाइल को, अमेरिकन वे ऑफ थिंकिंग को और ब्रिटिश वे ऑफ थिंकिंग को प्रमोट किया और अपने नज़रियात, अपनी असास, अपने कल्चर, अपनी सकाफत, अपनी सभ्यता से मुंह मोड़ा। कहने का मकसद कुछ हुआ है कि 1947 में पाकिस्तान के वजूद में आने के बाद, जिन्ना साहब की वफात के बाद, इस मुल्क की बागडोर नवाबजादा लियाकत अली खान के हाथ में आई। पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर, बहुत बड़ा रोल, मुस्लिम लीग के लिए बेबहा खिदमात, बेगम राना लियाकत अली खान की बेबहा कुर्बानियाँ, यूपी के अंदर अपना बसा बसाया घर छोड़ के यहाँ पे आना, बेसर सरमानी का आलम, महाजरीन का मसला, मुल्क की मफकूद किस्म के हालात, हिंदुस्तान पैसे नहीं पूरे दे रहा था, उसके दौरान बागडोर संभाली। लेकिन अपने हमसायों से ताल्लुकात जोड़ने के बजाय हम पहुँच गए अंकल साम के पास, अमेरिका के पास, और आज 78 साल गुजरने को आए हैं। हम अंकल साम के चक्कर से, अमेरिका के चुंगल से और अमेरिका के मिजाज से बाहर नहीं आ पाए। क्या हमारी सियासी कुव्वत हो, क्या हमारी इस्टेब्लिशमेंट हो, और क्या हमारा आम आदमी, हर बंदा सिर्फ एक ही सपना देखता है, रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका। जैसे अमेरिका ना हो गया तो खुदा का अवतार हो गया। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे पास सबसे पहले ऑफर उस वक्त की दूसरी बड़ी ताकत रशिया की आई थी, जो कि उस वक्त सोवियत यूनियन था। उन्होंने कहा हमें कि आप हमारे मुल्क में आए। उन्होंने सबसे पहले हमें एक पूरा इन्विटेशन लेटर भेजा, लेकिन हमारे वजीर आज़म उनकी सारी जो दावत थी उसको, कहते हैं ना, एक तरह से सुबह ताज करके लियाकत अली खान साहब पहुंच गए अमेरिका और पहला पैक्ट साइन किया, फिर दूसरा पैक्ट साइन किया, फिर हमने पेशावर के एयर बेसिस दिए, फिर उससे अमेरिका ने सोवियत यूनियन की निगरानी शुरू की, यहाँ तक कि सोवियत यूनियन ने कहा कि हम पेशावर के जो बड़ा बीर एयर बेस है या उसका नाम जो भी है तारीख के अंदर, उसके ऊपर जाकर अटैक कर देंगे। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि हम रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते करते आज इस लेवल पे आ पहुँचे हैं कि अंकल साम जो चाहता है हमारे से करवा लेता है, और हम सिर्फ खामोश तमाशाई बनकर उन तमाम फैसलों को या तो नदामत से देखते हैं या फ़ख्र से देखते हैं, या उसके बारे में ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि अगर हमारे माजी की गलती ये थी तो हमारे मुस्तकबिल का पेश खैमा क्या होगा। सोचने समझने की बात यह भी है कि अगर 78 साल की तारीख देखें तो अमेरिका जैसा बेवफा साथी पाकिस्तान को कभी नहीं मिला। चाहे वो 65 की जंग हो, जब आप पे एम्बार्गो लग गया, जी हम आपको मजीद साइबर जेट्स नहीं देंगे, हम आपको मजीद असला नहीं देंगे। चाहे 71 की जंग हो, जिसके लिए हम अमरीकी बैरी बेड़े की वेट करते रहे, इंतज़ार करते रहे, अमेरिका का 7वां बैरी बेड़ा आएगा, खलीज बंगाल के अंदर आके भारत को ध्वस्त कर देगा। लेकिन हमने क्या देखा? हमने नज़रिए पाकिस्तान को डूबते देखा। हमने खलीज बंगाल के अंदर पाकिस्तान के नज़रिए को डूबते देखा। हमने ये भी देखा कि दो भाई, बंगाली और पाकिस्तानी, ये आपस में इस तरह लड़े कि इन्होंने अपनी कौमियत को ज़्यादा तरजीह दी बजाय अपनी पाकिस्तानियत को तरजीह देने की। कहने का मकसद ये है, उसके बाद हम अमेरिका की पै दर पै गुलामियों के अंदर चलते रहे, कभी डिक्टेटरशिप के दौर के अंदर और कभी जमहूरी दौर के अंदर। अमेरिकी गुलामी हमारे मिजाज में आया रही। उसे गुलामी कहें, उसे आदत कहें, उसे वक्त की ज़रूरत कहें, उसे तारीख़ का सिलसिला कहें, उसे तारीख़ का इंतकाम कहें, लेकिन अमेरिकी ग़ुलामी हमारे लिए आज भी बाइस शर्मिंदगी है। कई लोग इसे कहते हैं ये मजबूरी है क्योंकि वो सुपर पावर है। अगर वो सुपर पावर है और हम अंडर पावर हैं, तो ये हमें सोचना चाहिए कि हमें अमेरिका से किस तरह फासला बनाना है या बैलेंस ऑफ पावर किस तरह बनाना है, क्योंकि अब दुनिया यूनिपोलर नहीं रही, अब दुनिया बाइपोलर भी नहीं रही, दुनिया है अब ट्राइपोलर। हर मुल्क के अपने मफादात है, हर मुल्क अपने मफादात के मुताबिक चलता है। अब तो अरबों ने भी अपना मिजाज बदल लिया है, वो अमेरिका की नौकरीशाही से थोड़ा आगे निकल गए हैं, वो अमेरिका को पैसे की ताकत दिखा रहे हैं, वो अमेरिका को अपना पूरा एक जोर दिखा रहे हैं। लेकिन मुल्क पाकिस्तान, जिसके अंदर इस वक्त एक बहुत बड़ी बासलाहियत फ़ौजी कुव्वत है और बहुत बड़ी बासलाहियत फ़ौजी क़यादत है, वो भी अमेरिका को ज़ोर बाजू दिखा सकती है। वो भी अमेरिका को, कहते हैं ना, नविश्ता दीवार पढ़ा सकती है, उन्हें बता सकती है कि इस दीवार पे क्या लिखा हुआ है, उन्हें ये बता सकती है कि पाकिस्तान के मिजाज में, पाकिस्तान के अफकार में, पाकिस्तान की सोच में, पाकिस्तान के नज़रियात में, पाकिस्तान की हर शहरी के मिजाज में सिर्फ एक ही चीज़ है, वो है पाकिस्तानियत। हमने
80 کے دور میں دیکھا کہ امریکہ ہمیں رگید کے افغان جنگ میں لے گیا. اس کے بعد پھر ہم نے 2000 کے دور میں دیکھا کہ امریکہ ہمیں رگید کے دوبارہ دہشت گردی کی جنگ میں لے گیا. اس کے بعد ہم نے 2010 کے بعد دیکھا کہ امریکہ ہمیں بھول گیا, ہمیں دہشت گردی کا فرنٹ لائن سٹیٹ بنا دیا. پہلے ہمارے ہی ذریعے, ہمارے ہی قبائلی علاقوں کے ذریعے, ہماری ہی فوج کے ذریعے اپنے ہی جنگ کو مضبوط بنایا اور بعد میں ہمیں ہی متون کیا. یہ ہے امریکہ کی دوستی. امریکہ کی دوستی سے بہتر ہے امریکہ کی دشمنی ہو, کیونکہ کم از کم آپ کے سامنے تو نظر آتا ہے آج جو ڈونلڈ ٹرمپ ہماری تعریفیں کرتا ہے, آج جو ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے عزت مآب فیلڈ مارشل کی تعریفیں کرتا ہے, آج جو ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی تعریفیں کرتا ہے, وہ ہماری تعریفیں نہیں کرتا. امریکہ مطلب کا دوست ہے. ایک مطلب کے دوست نے ہمیں 78 سال رگیدا ہے, لیکن ہمیں اس کی مطلب کی دوستی میں بھی وفا نظر آتی ہے. میں حیران اس بات پہ ہوتا ہوں کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں, پاکستان کی جو قیادت ہے, وہ سول ہو ملٹری ہو, ان دونوں میں اتنی صلاحیت ہے. کیا پاکستان نے 65 کی جنگ ہندوستان کو نہیں ہرائی؟ کیا ہم نے کارگل کے اندر ہندوستان کو ناکو چنے نہیں چبوائے؟ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. کیا ابھی 2025 میں عاصم منیر صاحب کی قیادت میں آپریشن بنیاد مرصوص کے اندر ہم نے انڈیا کا آپریشن سندور تھا, اس کو تباہ حال نہیں کیا, اس کو دفع دور نہیں کیا؟ پاکستان کی فوج ہو, پاکستان کی سیاسی قیادت ہو, اس میں طاقت پوری ہے, ریزیلینس ہے, سب کچھ ہے. بات صرف یہ ہے قومی ارادے کی. ہمارا عام بندہ ہی یہ نہیں چاہتا کہ ہم لوگ ایسا ارادہ کریں. دیکھیں ایران پہ پابندیاں لگی, آج ایران کہاں کھڑا ہے؟ ہم ایران کو کہتے ہیں جی ادھر کے معاملات بہت خراب ہیں, کرنسی ڈی ویلیو ہے, اس کے علاوہ اور بڑے مسائل ہیں, فرقہ واریت ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, آپ ایرانی پروڈکٹ پکڑیں اور اس ساتھ میں پاکستانی پروڈکٹ پڑھیں, آپ کو کوالٹی سے پتہ لگ جاتا ہے ایران آپ سے بہت آگے. ان پہ آج پابندیاں ہیں, تبھی وہ زندہ اور تابندہ اور جاوید ہے. ہم آج بھی امریکن پابندیوں سے ڈرتے ہیں, لیکن کیا سیٹو سینٹو معاہدوں کے بعد انہوں نے ہمارے پہ پابندیاں نہیں لگائیں؟ کیا پاکستان کو بگسٹ نان نیٹو الائے بنانے کے بعد انہوں نے آپ پہ پابندیاں نہیں لگائیں؟ کیا انہوں نے ہماری F-16 کی سیلز نہیں روکی؟ کیا انہوں نے ہمارے سے F-16 کے پیسے لے کے ہمیں واپسی پہ خراب گندم نہیں دی؟ کیا کون سی بے وفائی ہے جو کہ اس سپر پاور کی, اس عالمی طاقت کی پاکستان نے نہیں جھیلی؟ میں مانتا ہوں پاکستان کی جو سیاسی اور ملٹری کی لیڈرشپ ہے, بہت سوچ سمجھ اور بہت فہم و فراست کے بعد وہ اس طرح کے فیصلے لیتے ہیں. لیکن آپ کو یہ سوچنا چاہیے, عام شہری کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ صرف اپنے پاسپورٹ پہ امریکہ کا جھنڈے کا ویزا لگنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جنت کا پروانہ مل گیا. ایک بات یاد رکھیے گا, دنیا کے دن بہت تھوڑے ہیں, دنیا بہت چھوٹی سی ہے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے, ایک پاکستانی ہونے کے ناطے ہمارے اندر ایک ایمانی کیفیت ہونی چاہیے, ہمارے اندر ایک سوچ ہونی چاہیے کہ ہم خود اتنی ترقی کریں کہ ہمیں ترقی یافتہ قوموں کی ضرورت صرف تب پڑے کہ جب ان کو ہماری ضرورت ہو, نہ کہ ہم IMF, ورلڈ بینک, ان کے درمیان امریکہ کی وجہ سے پنڈولم بن کے لٹک رہے ہیں. اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان کو اور قرضوں میں دبائے اور نیچے لائے. ہمارے ساتھ صرف US ایڈ کی بات ہوتی ہے, US ٹریڈ کی کیوں نہیں بات ہوتی؟ ہمارے ارد گرد کے تمام ہمسایوں کو امریکہ نے ہمارے خلاف زچ کر کے رکھا ہوا ہے, جس کی وجہ سے سوائے چائنا کے ہمارے تینوں ہمسایوں سے ہماری تجارت نہ ہونے کے برابر ہے. ایک افغانستان تھا جس کے ساتھ تجارت تھی, وہاں سے دہشت گردی داخل ہوئی, اور اب امریکہ پاکستان کو دوبارہ افغانستان کے مسائل میں رگیدنا چاہتا ہے. ہماری فوج نے بہت ہی خوش اسلوبی سے ادھر باڑ لگائی, ادھر کے سارے معاملات کو خوش اسلوبی سے انجام دیا. لیکن امریکہ یہ چاہتا ہے کہ پاک فوج اتنی الجھی رہے کہ ادھر سے وہ انڈیا کو طاقت دے کے آپ کے مشرقی بارڈر پہ چڑھا دوڑے اور آپ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائے, جس طرح کے نکسن کے دور میں پہنچایا, جس طرح کے کسنجر کے دور میں پہنچایا, جس طرح کے بش کے دور میں پہنچایا, جس طرح کے کولن پاول کے دور میں پہنچایا, جس طرح کے بلیک واٹر کے ذریعے پہنچایا, جس طرح کے ریمنڈ ڈیوس کے ذریعے پہنچایا. ایک بات یاد رکھیے گا, امریکہ وعدے کا دوست نہیں ہے. پاکستان کے 78 سالہ تاریخ, جس کو میں نے آج بریفلی 10-15 منٹ کے اس ولاگ میں بیان کیا, وہ اس بات کی گواہ ہے. وہ اس بات کو خود چیخ کے بیان کرتی ہے کہ انکل سام کی دوستی نے ہمیشہ پاکستان کو ایسے ہی نقصان پہنچایا جیسے اگر آپ سانپ کو دودھ پلائیں گے وہ ڈسے گا تو آپ کو ضرور. اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کریے گا, کیونکہ اس سے آپ کی اور میری بہت حد تک رہنمائی ہوتی ہے. بہت شکریہ.